Good morning and अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप यू ऑल विल बी फाइन। आज हम ये उर्दू का छठी क्लास का सबक पढ़ रहे हैं, यौम दिफा, और ये हमारा छठा हफ्ता है, सबक नंबर 7 यौम दिफा। पहले आप लोग इसके खास अल्फाज देखें। जर्री, जर्री का मतलब होता है बहादुर, सरमस्ती, इसका मतलब होता है बेखुदी, जोक दर जोक, ग्रोह दर ग्रोह, नीस्तो नाबूद, तबाह बर्बाद हो जाना, सिक्का बिठाना, रोब कायम करना, इमसाल इस्साल, उमंग होता है बलबला और जोश। अब हम इसकी रीडिंग करेंगे यौम दिफा की। यौम दिफा का मतलब क्या होता है? यौम दिफा होता है, इसको इंग्लिश में कहा जाता है डिफेंस डे, और ये हम 6 सितंबर को हर साल पाकिस्तान में, हमारे मुल्क में मनाया जाता है। और ये क्यों मनाया जाता है, इस सबक में आपको ये बताया गया है। इन्होंने 6 सितंबर 1965 की एक अंधेरी रात में दुश्मन की फौज ने, हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पर बगैर बताए, बगैर किसी वजह के रात के वक्त हमला कर दिया था। और उनके ज़हन में ये था कि जो हमारा पाकिस्तानी फौज है ना, वो इस वक्त यानी कि वो इस चीज़ से वो वाकिफ नहीं है उनके हमले से। और पाकिस्तान, लेकिन पाकिस्तान की जो बहादुर और जरी फौज थी, उसने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए, और ये जंग 17 रोज तक जारी रही थी। और इस जंग में हिंदुस्तान का जंगी जुनून सर पड़ गया, क्योंकि जो पाकिस्तानी फौज थी उसने उनके छक्के छुड़ा दिए थे उनके ऊपर हमला करके। और फिर आखिरकार जो थी हिंदुस्तानी फौज, उसको अक़वाम मुत्तहिदा में बाकायदा गिड़गिड़ा कर माफी उनसे जंग बंदी की दरख्वास्त पेश करनी पड़ी थी। और यौम दिफा जो है ना, पाकिस्तानी फौज के इसी कारनामे की याद ताज़ा करने के लिए मनाया जाता है। अब ये जो सबक है आपका, इसमें उन्होंने ये बताया कि यौम दिफा की जो अहम तकरीब होती है ना, वो हर साल फोर्ट्रेस लाहौर के फोर्ट्रेस स्टेडियम में मुनक्किद की जाती है। और हमारे ये उन्होंने बताया कि जो बच्चे हैं ना हमारे स्कूल के, वो भी इस दफ़ा उनको ले जाने का स्कूल वालों ने प्रोग्राम बनाया। तो वहाँ पे जो वहाँ पे सारी उनकी वो होती है ना, यानी कि यौम दिफा के हवाले से, वहाँ पे यौम दिफा के सिलसिले में लाहौर के फोर्ट्रेस स्टेडियम में जो प्रोग्राम मुनक्किद किया जाता है, उसके हवाले से आपको इसमें पूरी डिटेल बताई गई है कि वहाँ पे क्या क्या होता है। वहाँ पे क्या होता है, फौजी सबसे पहले जो होते हैं, फौजी जवान जो होते हैं, वो दस्तों की सूरत में मार्च पास्ट करते हुए आते हैं। और उसके बाद वो वहाँ पे यानी कि उनका पीछे बैकग्राउंड में ना कौमी तराना होता है, वो वहाँ पे चलाया जाता है। और इसके बाद उनकी यानी कि वो जो उनकी कारनामे होते हैं, और जो उनको सिखाया जाता है ना उनकी ट्रेनिंग के दौरान, तरबियत के दौरान, वो वहाँ पे अपने उसके मुजाहरे पेश करते हैं जो फौजी जवान होते हैं। और इसके बाद वहाँ पे फौजी असले की नुमाइश भी की जाती है। और जैसे कि आपको पता है ना, हमने अपने दिफा के लिए बाबर, गौरी और गजनबी और हतफ मिसाइल बना रखे हैं। तो ये जो सारे मिसाइल है ना, इनकी बारी बारी वहाँ पे एक तरह से नुमाइश की जाती है, लोगों को दिखाए जाते हैं, आवाम को दिखाए जाते हैं। तो और साथ उनको यानी इस चीज़ का एहसास दिलाया जाता है कि पाकिस्तानी फौज जो है ना, वो किसी भी तरह कमज़ोर नहीं है, बल्कि बहुत मजबूत है। तो यानी इस सबक में ना आपको फोर्ट्रेस स्टेडियम में जो मुनक्किद तकरीब होती है ना, उसके बारे में पूरी डिटेल में बताया गया है। और ये आपने लेसन जो है ना, इसकी रीडिंग करनी है खुद से। अब आप इसकी एक्सरसाइज देखें। इसका पहला सवाल है, यौम दिफा क्यों मनाया जाता है? यौम दिफा 6 सितंबर 1965 में की जंग की याद में मनाया जाता है। लाहौर में यौम दिफा की तकरीब कहाँ मुनक्किद होती है? लाहौर में यौम दिफा की तकरीब फोर्ट्रेस स्टेडियम में मुनक्किद की जाती है। अगला है, फिजा किस चीज़ से गूंज रही थी? फिजा अल्लाह अकबर के नारों से गूंज रही थी। तकरीब का बाकायदा आगाज कैसे हुआ? तकरीब का बाकायदा आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ। तिलावत और नात के बाद क्या पढ़ा गया? तिलावत और नात के बाद कौमी तराना पढ़ा गया। और नाज़रीन ने फौजी जवानों को किस तरह दादे तहसीन दी? दादे तहसीन था उनकी हौसला अफजाई करना। नाज़रीन ने फौजी जवानों को तालियां बजाकर दादे तहसीन दी। अभी दूसरा सवाल देखें, महावरात को जुमलों में इस्तेमाल करें और इनका मफहूम वाज़ेह हो जाए। इसके जुमले आपने खुद बनाने, जैसे आप लोग पहले भी बनाते हैं ना, क्लास में खुद ही बनाते थे। पहला है छक्के छुड़ा देना, जनून सर पड़ना, जोक दर जोक, सिक्का बिठाना, मैली आंख से देखना, नीस्तो नाबूद करना।
اعراب تیسرا سوال ہے اعراب کی مدد سے درج ذیل کا تلفظ واضح کریں. پہلا ہے جلدی، بہادر، اقوام متحدہ، دفاع، تقریب، مخصوص. یہ جو آپ لوگوں کی وہ ہے نا ڈکشنری اردو کی، اس میں سے آپ نے دیکھ کے نا اس پہ اعراب لگانے ہیں. آگے ہے درج ذیل کے معنی لغت سے تلاش کر کے لکھیں. سرمستی کا مطلب ہوتا ہے بے خودی، سحر انگیز، جادو کا اثر پیدا کرنے والا. جلدی، بہادر، داد دینا، شاباش دینا، سکہ بٹھانا، روک قائم کرنا. اور امسال کا مطلب ہوتا ہے اس سال. ٹھیک ہے. اب پانچواں سوال ہے یوم دفاع کو پیش نظر رکھتے ہوئے درست جواب کی نشاندہی کریں. ہر سال یوم دفاع کب منایا جاتا ہے؟ انہوں نے آپ کو 4 آپشن دیے ہیں: 14 اگست، 23 مارچ کو، 6 ستمبر کو یا 7 ستمبر کو. 6 ستمبر کو منایا جاتا ہے. 1965 کو پاک بھارت جنگ کتنے روز جاری رہی؟ 7 روز، 17 روز، 15 روز یا 27 روز؟ 17 روز اس کا جواب ہے. فوجی جوانوں نے کتنی دیر میں تسمے والے جوتے پہن کر رائفلیں اٹھا لی؟ 3 منٹ، 13 منٹ، 30 سیکنڈ، 3 سیکنڈ یا 13 سیکنڈ؟ 3 سیکنڈ میں انہوں نے جوتے پہن کر رائفلیں اٹھا لی تھی. بھارت نے پاکستان پر کب حملہ کیا؟ 1956، 1965، 1991 یا 1959؟ 1965. آگے ہے درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں. متحد، آغاز، پیچھے، باقاعدہ، جری. اس کے اپنے الفاظ کے متضاد لکھنے ہیں. آگے ہے سبق یوم دفاع کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیں. یہ آپ لوگوں نے خود ہی اس کو جب آپ سبق پڑھیں گے نا اس کے بعد آپ نے اس کا خلاصہ جو ہے وہ اپنے الفاظ میں لکھنا. یہ سوال نمبر 10 دیکھیں. کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم ب کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں. پہلا ہے یوم دفاع. یوم دفاع کب منایا جاتا ہے؟ 6 ستمبر کو. بہادر کا ہوتا ہے جری. تماشائی ہوتا ہے دیکھنے والے. نعت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم. حیرت انگیز، سحر انگیز. اب نیکسٹ صفحے پہ آ جائیں آپ. یہ ہے اسم ضمیر کی تذکیر و تانیث. اسم ضمیر آپ لوگوں نے پہلے بھی اس سے پہلے بھی پڑھ چکے ہیں اور 5 کلاس میں بھی آپ لوگوں نے پڑھا تھا. اسم ضمیر وہ الفاظ جو اسم کی جگہ پر استعمال کیے جاتے ہیں اسم ضمیر کہلاتے ہیں. اسم ضمیر یعنی کہ جو اسم کی جگہ استعمال کرتے ہیں نا، جس کو آپ انگلش میں پروناؤن بھی کہتے ہیں، اس کو اردو میں اسم ضمیر کہا جاتا ہے. اسم ضمیر کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اسما جو ہوتے ہیں ان کو بار بار دہرانا نہیں پڑتا. یعنی جیسے اگر آپ کوئی مضمون لکھ رہے ہیں، کسی شخصیت کے اوپر مضمون لکھ رہے ہیں، تو اس میں کیا ہوگا کہ اس شخصیت کا جو نام ہے نا یا اس شخصیت کے بارے میں آپ لوگ بار بار ان کا نام جو ہے نا وہ ریپیٹ نہیں ہم کرتے. جیسے یہ دیکھیں قائد اعظم 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے. قائد اعظم نے اپنی ابتدائی تعلیم کراچی سے حاصل کی. قائد اعظم مسلمانوں کے سچے رہنما تھے. قائد اعظم کی کوششوں سے پاکستان بنا. اس میں بار بار قائد اعظم ریپیٹ ہو رہا ہے نا، لیکن ہم اس کی جگہ اسم ضمیر لگائیں گے اور پھر اس کو ہم ایسے لکھیں گے. قائد اعظم 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے. انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم کراچی سے حاصل کی. اب یہ انہوں نے جو ہے یہ کیا ہے؟ اسم ضمیر. وہ مسلمانوں کے سچے رہنما تھے. اب یہاں پہ وہ جو ہے یہ قائد اعظم کی جگہ پہ استعمال ہوا ہے، اس لیے یہ جو ہے وہ یہ بھی اسم ضمیر ہوگا. ان کی کوششوں سے پاکستان بنا. اب ان کی کوششوں سے، قائد اعظم کی کوششوں سے پاکستان بنا، اس لیے یہ جو ان کی ہے یہ بھی کیا ہوگا؟ اسم ضمیر ہوگا. ان جملوں میں انہوں، وہ اور ان کی ضمیریں استعمال ہوئی ہیں. یہ سب قائد اعظم کی جگہ پر آئی ہیں. اردو ضمائر میں تذکیر و تانیث کا کوئی فرق نہیں ہوتا. یعنی اردو جو ضمیر ہوتے ہیں نا اس میں تذکیر و تانیث کا کوئی فرق نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. سوال نمبر 5 اور 10 کتاب پر کرنے ہیں اور بقیہ مشق کاپی پر لکھنی اور یاد کرنی ہے. کاپی بک پر ہی کرنا ہے، باقی جو اس کی بقیہ مشق ہے نا وہ آپ نے ساری کاپی پر کرنی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے قواعد و انشاء میں دیکھیں. واحد جمع صفحہ نمبر 32 سے 35. یہ دیکھیں 32 سے لے کر 32، 33، 34 اور 35 یہاں تک آپ لوگوں نے اس کو یاد کرنا ہے. اور اس کے بعد الفاظ متضاد. نمبر 76 سے لے کر 78 تک. ٹھیک ہے. یہ آپ نے یاد کرنا ہے. 76 سے لے کر 78 تک یہ آپ کا آج کا کام ہے. ٹھیک ہے. ہیو اے نائس ڈے. اللہ حافظ.